क्रिसमस के मौके पर न्यू यॉर्क के इलाके क्वींस में अमेरिकन पाकिस्तानियों पर मुश्तमिल तंजीम एपैक ने बच्चों में बड़े पैमाने पर खिलौने तकसीम किए। मजीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ USA मोविज़ असद सिद्दीकी की इस रिपोर्ट में। अमेरिका में रहने वाले मुसलमान और ख़ासतौर पर पाकिस्तानी जहां अपने त्यौहार पे खुशियां मनाते हैं, वहीं दूसरे मज़हब के त्यौहार पे भी लोगों में खुशियां बांटते हैं। इसी हवाले से अमेरिकन पाकिस्तानी तंजीम अमेरिकन पाकिस्तानी एडवोकेसी ग्रुप के ज़रिए एहतमाम क्रिसमस के मौके पर न्यूयॉर्क के इलाके में बड़े पैमाने पे बच्चों में खिलौने तकसीम किए गए। इस मौके पे तवील कतारें देखने में आई। जहाँ अमरीकी पॉलिटिशियंस मौजूद थे, वहीं मुमताज़ आलमदीन हाफिज जफीर अली भी इस तकसीम का हिस्सा थे। इस मौके पर अमेरिकन पाकिस्तानी एडवोकेसी ग्रुप के चेयरमैन अली रशीद के क़यादत में मेहमानों और एपीपैक के कारकुनान ने इंतहाई मोहब्बत और मेहनत से बच्चों में खिलौने तकसीम किए। वहाँ मौजूद सांता क्लास भी बच्चों की दिलचस्पी का सबब बने रहे। इस प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी क्वींस बोरो के प्रेसिडेंट डोनोवन रिचर्ड और असेंबली मेंबर डेविड वेपरन थे। क्वींस बोरो के प्रेसिडेंट डोनोवन रिचर्ड और दीगर मेहमानों ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा and all that they do in the upcoming new year. So God bless you. Hello, I'm Assemblyman David Weperin, and I'm here with the American Pakistani Advocacy Group and my good friend Ali Rashid. I really want to thank the American Pakistani Advocacy Group for doing this on so many different occasions. The American Pakistani Advocacy Group, we fought it down. We're starting to stay strong, and I want to really extend our thanks to community members and leaders like Ali who have definitely stepped it up during a time of great need. So thank you. Enjoy the holidays, and it's a delight to be here on behalf of Councilmember Adams. Thank you. अली रशीद का कहना था कि हर मौके पे हम कम्युनिटी के साथ खड़े हैं। Being patient in this cold. Thank you for your patience. Again, this is all for you, for the community. We are giving back. American Pakistani Advocacy Group has been giving back since COVID, and our goal is to continue to give back and make sure we are help the community as much as possible. We want to make sure Pakistani Americans provide back and make sure that the community is served with the toys and the food. अपनी खुशी का इज़हार करते हुए हाफिज जफीर का कहना था कि हमारी एक मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन हमारे बड़े भाई अली रशीद माशाल्लाह राशिद भाई इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं और बहुत सारे बच्चे माशाल्लाह देख के बड़ी खुशी हो रही है कि लाइन में हैं और हमारी बहनें भाई ये खिलौने और गिफ्ट तकसीम कर रहे हैं। तो माशाल्लाह ये हमें भी मौका मिल रहा है कि हम यहाँ भी पार्टिसिपेट करें और जो गरीब लोग हैं, गरीब बच्चे हैं जो गिफ्ट वगैरह खरीद ना सकें, वो हम प्रोवाइड करें माशाल्लाह। तो ये हमारे लिए खिदमत का एक जरिया है। प्रोग्राम के आखिर में चेयरमैन अली रशीद ने अपनी टीम को सराहते हुए कहा कि इनकी कोशिशों के नतीजे में इस खूबसूरत प्रोग्राम का इनेकाद हो सका। मोविज़ असद सिद्दीकी, दुनिया न्यूज़, न्यूयॉर्क। अमेरिका में पाकिस्तानी सफ़ीर डॉक्टर असद मजीद खान और पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी ने भी नए साल की मुबारकबाद दी और दुनिया भर से कोरोना वबा के खात्मे और आने वाले साल में बेहतरी के लिए दुआ की। यूसुफ चौधरी की वाशिंगटन से रिपोर्ट देखिए। On behalf of my embassy colleagues and our 4 consulates across the United States, as well as on my own behalf, I'd like to wish you all a happy and blessed new year. May this new year bring peace, prosperity and health to you and to all your near and dear ones. I'm also happy to report that this year has been a productive and fruitful in Pakistan-US relationship, and we are determined and committed to take our bilateral relationship to the next level with the support and cooperation in particular of Pakistani American community members here in the United States. Please stay safe and stay well and continue to take all the precautions. I would love to wish everyone a happy new year or Naya Saal Mubarak, especially to Pakistanis living in America, Pakistanis living in Pakistan and everyone else around the globe. गुज़श्ता साल जो गुजरा है वो यकीनन हम सब के लिए बहुत से चैलेंजेस थे, लेकिन न्यू ईयर का आगाज़ और इस उम्मीद के साथ, इस दुआ के साथ कि 2022 जो है हम सब के लिए बहुत बेहतर हो, इंसानों के लिए बेहतर हो, वतन अजीज़ पाकिस्तान के लिए बेहतर हो, पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी के लिए बेहतर हो और हमारे यहाँ पीस और डेवलपमेंट का जो काम है जो कहीं रुक जाता है उसको जो है वो शुरू किया जाए ताकि लोगों को अच्छे मौके मिल सकें रहने के लिए। पिछले 2 सालों में कोविड की वजह से हम सब के लिए ही एक मुश्किलात का सामना रहा है।
پوری دنیا میں جو افیکٹ ہوا ہے، بہت ساری چیزیں بن رہی ہیں. امید ہے اور دعا ہے کہ 2022 جو ہے ایک بہترین سال ہوگا ہم سب کے لیے خوشیاں لائے گا 2022. اور امید ہے اور دعا ہے کہ ہم سب کووڈ فری ہو جائیں گے. میری طرف سے ساری پاکستانی کمیونٹی کو جو 2022 کی تیاریاں کر رہے ہیں، آپ سب کو نیا سال بہت بہت مبارک. آج جیسے یہ سال ختم ہو رہا ہے تو نئے سال کی میں پورے امریکن کمیونٹی کو اور پاکستانی کمیونٹی کو نیا سال کی مبارکباد دیتا ہوں. اور پوری دنیا کے جتنے بھی لوگ ہیں دعا گو ہوں کہ اگلا سال یہ جو کووڈ کی جو یہاں وبا پھیلی ہے، اللہ سب کو اس سے محفوظ رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. Wish you a very very happy new year in USA and around the world. May Allah subhanahu wa ta'ala protect all the whole world from this pandemic situation. پاکستانی امریکنز کی طرف سے میں آپ سب پاکستانی بہن بھائیوں کو بہت بہت نئے سال کی مبارکباد دینا چاہتی ہوں. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیا سال ہمارے لیے بہت خوشیوں کا سبب بنے اور انشاءاللہ اگلا سال کووڈ کے لیے آخری سال ہو. اقوام متحدہ میں کام کرنے والے پاکستانیوں پر مشتمل تنظیم پاکستانی کلب کے بانی صدر اور اقوام متحدہ میں سیاسی امور کے افسر عرفان سومرو نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے کر پاکستان منتقل ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے. اس حوالے سے ان کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا اہتمام ہوا. تفصیلات بتائیں گے بیورو چیف USA معوض اسد صدیقی. دنیا بھر کے مختلف اداروں، انسٹیٹیوشنز اور ملٹی نیشنل میں موجود پاکستانی اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رہے ہیں. اس حوالے سے اقوام متحدہ میں مختلف شعبے میں قابل ذکر پاکستانی موجود ہیں. انہیں میں پاکستان کے باصلاحیت نوجوان عرفان سومرو شامل ہیں، جو نہ صرف اقوام متحدہ میں سیاسی امور کے آفیسر ہیں، وہیں اقوام متحدہ میں موجود پاکستانیوں کی تنظیم پاکستانی کلب کے پہلے بانی صدر بھی ہیں. گزشتہ دنوں عرفان سومرو نے اقوام متحدہ سے استعفیٰ دے کے پاکستان منتقل ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے. اس حوالے سے ان کے دوستوں نے ایک تقریب کا اہتمام کیا. اس تقریب میں نیو یارک میں پاکستان کی کونسل جنرل عائشہ علی، پاکستان مشن کے ملازمین اور اقوام متحدہ میں قائم پاکستان کلب کے ممبران شامل ہوئے. عرفان سومرو کا کہنا تھا کہ یہ فیصلہ ان کے لیے آسان نہیں، مگر وہ پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. ایک بڑا مشکل فیصلہ ہوتا ہے ان پاکستانیوں کے لیے جو اپنی زندگی کا کافی حصہ بیرون ملک اور باہر گزارتے ہیں، ان کے لیے کہ واپس جانا، کیونکہ وہاں پہ وہ اپنا گھر بسا چکے ہوتے ہیں، وہاں پہ گرو کیے ہوتے ہیں. اور میں نے بھی، میرے لیے فیصلہ ایک مکسڈ فیلنگ کی معنی رکھتا ہے کہ ایک طرف تو میرے لیے یہ ایک سیکنڈ ہوم ہے نیو یارک اور یونائٹڈ نیشنز اور یہاں پہ دوستوں کی کمیونٹی، اور دوسری طرف پاکستان ہے جہاں پہ میرے آبا و اجداد، میرے بہن بھائی، میرے دوست سب ادھر ہیں. کسی بھی پاکستانی کے لیے اس سے بڑا کوئی اعزاز نہیں ہوگا کہ اس کو پاکستان کے سفارتی میدان میں جنگ لڑنے کا موقع ملا. میں جب واپس جا رہا ہوں ابھی تو میرے لیے یہ ایک ایکسائٹمنٹ بھی ہے، جوائے بھی ہے اور سیڈنس بھی ہے کہ ایک یہاں پہ گھر چھوڑ کے جا رہا ہوں، یہاں کے دوستوں کو چھوڑ کے جا رہا ہوں. لیکن خوشی اس بات کی ہے کہ جو یہاں پہ میں نے سیکھا ہے اقوام متحدہ سے، اپنے دوستوں سے، یونائٹڈ نیشن سے، نیو یارک سے، اس کا ایک حصہ اپنے دل میں لے کے جا رہا ہوں. اس دوستی، وہ پیار اور وہ جو ہم نے ایکسپیرینس اور تجربے یہاں کے کیے ہیں وہ پاکستان لے کے جا رہا ہوں اپنے لوگوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، کولیگز کے ساتھ، کو ورکرز کے ساتھ بانٹنے کے لیے. اس موقع پہ کونسل جنرل عائشہ علی سمیت مختلف مہمانوں نے اپنے تاثرات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، عرفان کی ماشاءاللہ پاکستان کلب ان دی یونائٹڈ نیشنز میں بہت خدمات رہی ہیں. And as a foreign service officer and officer working in the United Nations, پاکستان کے لیے انہوں نے بہت دل جمعی کے ساتھ اور بہت محنت کے ساتھ کام کیا ہے. Irfan is going back to Pakistan, which is again obviously for the service and for our country. I wish him and his family all the best. UN میں ان کی مین ہمارے ساتھ کنٹریبیوشن یہ تھی کہ انہوں نے پاکستانی کلب کریٹ کیا، ایک پلیٹ فارم بنایا جس پہ ہم سارے پاکستانی جو ہیں وہ گیدر ہو کے مختلف ایونٹس اور مطلب فنکشنز وغیرہ ہم نے آرگنائز کیے ہیں. عرفان بھائی جو جتنی بھی خدمت کی ہے پاکستانی کمیونٹی کے لیے، پاکستان کے لیے، ہم اس کے لیے شکر گزار ہیں. میں ان کو دلی گہرائیوں سے تھینک یو کہتا ہوں. جو بھی انہوں نے کیا ہے پاکستانیوں کے لیے، پاکستان کے لیے، اس ایکسٹرا آرڈنری. ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. ہم ایک چیز کا ذکر کروں گا جو عرفان نے انیشیٹو لیا تھا، وہ تھا پاکستان کلب کا. عرفان اس کے فاؤنڈر ممبر ہیں اور انہوں نے یہ انیشیٹو لیا تھا اور پہلی دفعہ انہوں نے یہاں پہ پاکستان کلب بنایا جس میں تمام جو UN میں مختلف پاکستانی مختلف ڈپارٹمنٹس میں ہیں ان کو ایک پلیٹ فارم
प्रोवाइड किया और वो सब यहाँ इस UN क्लब में जमा हुए हैं। इरफान सुमरो ने पाकिस्तान कल्चरल क्लब UN की फ्रेमवर्क में बनाया था 2-2.5 साल पहले, और इस दौरान हमने उनकी सदारत में बहुत अच्छी तरह यौम पाकिस्तान, यौम आज़ादी और कई दूसरी तकरीबात मुनक़्क़िद की, जिसमें UN में काम करने वाले सारे पाकिस्तानियों को एक जगह इकट्ठा करके पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने के लिए और पाकिस्तान का नाम दूसरों तक पहुँचाने के लिए एक वसीला फराहम किया। इरफान सोमरो के दोस्तों का कहना था कि इरफान सोमरो ने पाकिस्तान क्लब के नाम से एक ऐसी शम्मा रोशन कर दी है जो अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान का नाम रोशन करती रहे। मोहम्मद हसन सिद्दीकी, दुनिया न्यूज़, न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क पुलिस में शामिल पहले पाकिस्तानी नयाद डिप्टी इंस्पेक्टर अदील राना की तरक्की की खुशी में मीडिया और कम्युनिटी की चीदा शख्सियात के साथ इस्तकबालिये का एहतमाम किया गया, जिसकी तफसीलात बताएंगे मोहम्मद सिद्दीकी। न्यूयॉर्क पुलिस में मौजूद पाकिस्तानी पुलिस ऑफिसर कैप्टन अदील राना के पहले पाकिस्तानी डिप्टी इंस्पेक्टर के ओहदे पर तैनाती के बाद से कम्युनिटी में खुशी का इजहार किया जा रहा है। इस सिलसिले में पाकिस्तानी मीडिया और कम्युनिटी के मुंतखब अफराद के साथ उनके एदाद में इस्तकबालिये के लिए एक तकरीब मुनक्किद हुई, जिसका एहतमाम दुनिया न्यूज़ USA के डायरेक्टर मोहम्मद आसिफ ने किया था। मोहम्मद आसिफ ने कैप्टन अदील राना को मुबारकबाद दी। अदील राना साहब डिप्टी इंस्पेक्टर बन गए, ये हम सब के लिए एक बाइस फख्र बात है। हम अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहते हैं कि जिसने ये ताकत हमारे बच्चों को, भाइयों को दी है। तो हम चाहते हैं कि हम दुआ करें, अल्लाह ताला बच्चों को इसी तरह तरक्कियाँ दे। मियां साहब ने ये सफ़र देखा है जिसमें हम सब ने मेहनतें की हैं, स्ट्रगल की है, टैक्सियाँ चलाई हैं, कंस्ट्रक्शनें की हैं, तो उससे ना आज ये दिन आया इनके वाले साहब ने की होगी। तो ये ना कम्युनिटी की खुशी है, हमारी खुशी है। तो अल्लाह ताला इनको ताकत दे कि ये जो जिम्मेदारी इन पर पड़ी है ये उसको निभा सकें और कम्युनिटी में इन्वेस्ट करें। इस मौके पर डिप्टी इंस्पेक्टर अदील राना ने मीडिया और कम्युनिटी का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, गैदरिंग हुई है कम्युनिटीज़ की और मीडिया की, इस अ बिग मोमेंट कि हम एक प्लेटफॉर्म में खड़े हुए हैं, वेदर इज टू सेलिब्रेट माई प्रमोशन विच इज़ एवरीवन्स प्रमोशन इन द कम्युनिटी। बहुत बहुत खुशी की बात है और एक प्राउड मोमेंट की बात है हमारे पूरी कम्युनिटी के लिए। और मेरे लिए यही सिर्फ मैसेज है हमारे जो यंगस्टर्स हैं और हमारे जो कम्युनिटी लीडर्स भी हैं उनको भी, कि सिस्टम में आएँ और सिस्टम को एक तो मजबूत करें और एक अपने पाकिस्तानियों और एज अ मुस्लिम रिप्रेजेंट करें और अपने रिसोर्सेज अपने सिस्टम में लेके आएँ। और सीनियर सहाफ़ी अदीमिया और दीगर मेहमानों ने अपनी खुशी का इजहार करते हुए कहा, बड़ी अच्छी शुरुआत है नई नस्ल की, और उसकी वजह यह है कि ये हमारे अगले जो बच्चे हैं वो तरक्की, चाहे मुलाजमत में हो, चाहे सियासत में हो, चाहे किसी प्रोफेशन में हो, तो उनको वो अपनी मतलब कि अपनी ज़िंदगी का आगाज़ कर रहे हैं। जब वो अपनी ज़िंदगी का आगाज़ कर रहे हैं और आगे तरक्की की मंजिलें हैं, उस पर हर कदम पर अगर हम उनको एज एल्डर जनरेशन कांटेक्ट रख कर उनको मतलब अप्रिशिएट करेंगे तो वो भी हमें याद रखेंगे। माशाल्लाह यहाँ पे गैदरिंग हुई है, ये अदील राना साहब जो माशाल्लाह आज डिप्टी इंस्पेक्टर बने, तो उन्हीं की खुशी में यहाँ पे हम सब लोग इकट्ठे हुए हैं। और हमारे लिए और हमारी कम्युनिटी के लिए माशाल्लाह ये फ़ख्र की बात है कि हमारे भाई इस माशाल्लाह तरक्की की रास्ते में गामज़ान हैं, और माशाल्लाह ये हमारे लिए बहुत ही एक खुशी की बात है। बड़ी खुशी की बात है कम्युनिटी के लिए कि वो डिप्टी इंस्पेक्टर इलेक्ट हुए हैं न्यूयॉर्क, और हमारी कम्युनिटी के लिए और पूरे न्यूयॉर्क के लिए एक बड़ी फ़ख्र की बात है। इज़ अ फर्स्ट मुस्लिम पुलिस डिप्टी, तो मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ और हमारी तमाम जो है ख्वाहिशात उनके साथ हैं और हम उनके साथ मिल के काम करेंगे। आज में ये पूरी दोस्तों के लिए सिर्फ फ़ख्र की बात नहीं है, पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए एक फ़ख्र का मुकाम है। और इंशाल्लाह ये अब इंशाल्लाह राना अदील से ये सिलसिला शुरू हुआ और आगे आने वाली नस्लों तक ट्रांसफ़र होगा। अदील राना की प्रमोशन पे हमें बहुत खुशी हुई है, क्योंकि ये हमारी कम्युनिटी का फ़ख्र है और जो पाकिस्तानी कम्युनिटी में फर्स्ट डिप्टी इंस्पेक्टर बने हैं, क्योंकि ये हमारे लिए और पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए और पाकिस्तान के लिए ये बड़ी फ़ख्र की बात है। रैंक पे ये पहला पाकिस्तानी है, मुसलमानों में भी पहला पाकिस्तानी है, तो इससे लोगों को रास्ते खुले हैं और हमारे जो बच्चे हैं उनको इससे बड़ी इनकरेजमेंट मिलेगी। और इंशाल्लाह ताला यह कि जैसे नेशनल सफ़क है, इसमें हमारे पाकिस्तानी बच्चे हैं जो इसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहे, ये बड़ी अच्छी जॉब्स हैं और इसकी सैलरी भी बहुत अच्छी है। आगे बढ़े और अपनी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करें। अदील राना जो हमारे दोस्त भी हैं, हमारे बड़े भाई भी हैं,
انہوں نے ایک ہسٹورک نیو یارک پولیس ڈپارٹمنٹ میں ڈیپٹی انسپیکٹر کا عہدہ ان کو ملا ہے، اور یہ بڑی پاکستانی امریکن کمیونٹی کے اور یوتھ کے لیے بہت امپورٹنٹ بات ہے، ایک رول ماڈل ہیں، اور ہماری بھی دعائیں کے ساتھ ہیں یہاں پہ سب کمیونٹی لوگ اور سب کمیونٹی کے جو لیڈر کھٹے ہوئے ہیں، اور یہی ہے کہ لیٹس پش کے ہمارے جو یوتھ ہیں ان کو بھی آگے لے کے آئیں تاکہ ایسے رول ماڈل آگے کام کرے اور ہم ان کا ساتھ دیں گے۔ ہماری دعائیں اور امید ہے کہ اسی طرح ہمارے کمیونٹی کے ینگ لوگ اور جنریشن جتنی آگے بڑھ کر قدم با قدم آگے ترقی کرتی رہے، اور نیو یارک امریکہ میں یہ بسنے والوں کے لیے ایک بہت بڑی ایک کہہ لیں اچیومنٹ ہے، جو کہ ہم پاکستانی جو ایک فخر سے اپنے لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ ہمارے بھی لوگ اس لیول پر کامیاب ماشاءاللہ ہوئے ہیں۔ پروگرام کے آخر میں ڈپٹی انسپیکٹر عادل رانا کی ترقی کی خوشی میں خصوصی کیک بھی کاٹا گیا۔ معاوض حسن صدیقی، دنیا نیوز، نیو یارک۔ نواز شریف کی سالگرہ کے حوالے سے مسلم لیگ نون USA کی جانب سے ایک تقریب کا اہتمام ہوا، جس میں کارکنان نے پارٹی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف USA معاوض اسد صدیقی۔ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کی یوم ولادت کے حوالے سے گزشتہ دنوں نیو یارک میں ایک تقریب کا اہتمام ہوا، جس میں مسلم لیگ نون کے کارکنان اور رہنماؤں کی بڑی تعداد جمع ہوئی، جنہوں نے میاں نواز شریف پہ مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ جلسے کی صدارت مسلم لیگ نون USA کے صدر روہل ڈار نے کی، جبکہ تقریب کی میزبانی مسلم لیگ ٹرائی اسٹیٹیا کے صدر احمد جان نے کی۔ تقریب کی نظامت کے فرائض مسلم لیگ نون USA کے سیکرٹری رانا سعید نے ادا کیے۔ اس موقع پہ مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا، آپ نے قربانیاں دیکھی ہیں، میاں نواز شریف کی ذات سے شروع کر لیجیے۔ نواز شریف صاحب نے اپنے عزم اور اپنے جو ان کا منشور اور جو ان کا یقین ہے اس کے لیے جو قربانیاں دی ہیں وہ اپنی مثال ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے سالگرہ کے موقع کی مناسبت سے ہم ان کو نہ صرف یہ کہ مبارکباد پیش کرتے ہیں، بلکہ اس بات کا عزم کرتے ہیں کہ آپ نے جس طرح سے اس قوم کی ایک رہنمائی کی ہے، آپ نے ایک عوام کی حق حکمرانی کے لیے ایک جدوجہد کا آغاز کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس عزم کو جاری رکھیں گے، اور اس ملک میں رہتے ہوئے ایک یہ جمہوری ملک ہے، یہاں سے بیٹھ کے ہماری جو آواز ہے بہت دور تک جاتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں ہمیں خود بھی اور اپنے دوستوں عزیزوں اور فیملی ممبران پاکستان نے بھی اس بات پہ ان کو توجہ دلانا چاہیے کہ جو میاں نواز شریف نے سفر شروع کیا تھا، اس سفر کو نہ ہم نے صرف کنٹینیو کرنا ہے بلکہ اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانا ہے۔ ہمارے پاکستان کے عوام جانتے ہیں، اور ان کو امید کی کرن جو نظر آتی ہے وہ میاں نواز شریف میں ہی نظر آتی ہے۔ بالکل، تو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں۔ اب یہ ان کو یہ کٹ پتلی حکومت کو لانے والے بھی پچھتا رہے ہیں، اور یہ ایسی نااہل حکومت ہے کہ انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اور پھر ان کو جب ان کو موقع، جب وہ اس کو بھی جو ہے نا، جب پانی ختم ہو گیا، جب بجلی ختم ہو گئی، جب دہشت گردی عروج پہ چلی گئی، تو میاں محمد نواز شریف کی ضرورت آئی۔ جب واپس آئے تو لوگوں نے گلے لگایا، لوگوں نے ووٹ دیا اور پھر جا کر حکومت کی، لیکن انہوں نے پھر بھی سٹاپ نہیں کیا۔ ان کو کہا گیا کہ یہ سی پیک کی باتیں بند کرو، باقی جو کچھ کرنا ہے وہ کرو، لیکن میرے قائد نے کہا نہیں، ہم نے یہ کام کرنا ہے، میں نے اس قوم کو جو ہے نا کچھ دینا ہے، میں نے اس قوم کو کچھ دینا ہے، لیکن انہوں نے وہ کام شروع کیا اور دیا۔ لیکن بدقسمتی سے پوری دنیا کے اندر، یہ جس ملک کے اندر ہم ہیں، یہاں سے لے کر انڈیا سے لے کر پوری دنیا کے اندر آپ دیکھیں سب لوگ، تو انشاءاللہ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میاں محمد نواز شریف صاحب کو لمبی صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، اور وہ جلد از جلد پاکستان آئے اور اپنے ملک کو دوبارہ سنبھالیں، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب آپ دیکھیں گے کہ میاں نواز شریف صاحب دوبارہ پاکستان آ کے وہیں سے شروع کریں گے جہاں سے وہ سفر چھوڑا تھا۔ تقریب کے اختتام میں میاں محمد نواز شریف کی سالگرہ کے حوالے سے خصوصی کیک بھی کاٹا گیا۔ معاوض حسن صدیقی، دنیا نیوز، نیو یارک۔ نیو یارک کے علاقے بروکلن میں ہالیڈے سیزن کے موقع پر امریکی پڑوسیوں کی خوشی میں شریک ہونے کے لیے پاکستانی خواتین نے سینکڑوں بچوں میں کھلونے تقسیم کیے۔ کونسل جنرل عائشہ علی نے خصوصی طور پر شرکت کی اور بچوں میں گھل مل گئی۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں بیورو چیف USA معاوض اسد صدیقی۔ امریکہ میں ہالیڈے سیزن اختتام کو پہنچا، جہاں امریکی کرسمس اور نئے سال کی خوشیاں مناتے رہے، وہیں اپنے امریکی پڑوسیوں کی خوشیوں کو دوبارہ کرنے کے لیے امریکہ میں مقیم پاکستانی بھی اپنا کردار ادا کرتے رہے۔ اس حوالے سے نیو یارک بروکلن میں پاکستانی خواتین پر مشتمل تنظیم ACMW کے زیر اہتمام بروکلن کے علاقے میں بچوں میں بڑے پیمانے پہ کھلونے تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر پاکستان کی کونسل جنرل عائشہ علی مہمان خصوصی تھیں۔ کھلونے حاصل کرنے کے لیے بچوں کی طویل قطار دیکھنے میں نظر آئی، جو اپنے والدین کے ساتھ
साथ वहां मौजूद थे। खिलौने हासिल करके बच्चों के चेहरे पे फैली हुई मासूम मुस्कुराहट से हर एक ही खुश था, जहां लेने और देने वाले दोनों ही भरपूर तरीके से खुशियां मना रहे थे। प्रोग्राम की मेज़बान और अमेरिकन काउंसिल ऑफ माइनॉरिटी वुमेन की रूह रवा बादा रूही का कहना था कि ये हमारा 12वां प्रोग्राम था। उनका कहना था कि इस प्रोग्राम के इनेकाद के लिए हमारे साथ मुख्तलिफ अफराद और तंजीमों ने बड़े पैमाने पर ताउन किया। बादा रूही ने सबका शुक्रिया अदा करते हुए कहा, कैप्टन अदील राना है जो कि इस प्रोग्राम के बानी भी है। आज से 12 साल पहले उन्होंने ये प्रोग्राम हमसे शुरू भी करवाया था और हमें सपोर्ट भी किया था। यूनाइटेड हेल्थ केयर है, वो 13 सालों से हमें सपोर्ट करते हैं। हमारी पहली चांद रात से लेकर आज तक हमारे साथ है। 84% ने हमें सपोर्ट किया था, टॉयज भी दिए थे। और असेंबली मेंबर रॉबर्ट सी कैरोल ने हमें टॉयज भी दिए, आए भी थे, सपोर्ट भी किया था। और हमारी मेहमानी समिति कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान आयशा अली साहब वो भी तशरीफ लाई, उन्होंने अपने हाथ से बच्चों को टॉयज भी बांटे। और मैं इन सबका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, और खासकर अपनी ACMW टीम का, कि अगर इनके बगैर में कुछ भी नहीं कर सकते। बहुत शुक्रिया। और हम सब आप सबको हैप्पी हॉलीडे। शदीद सर्दी के बावजूद प्रोग्राम की मेहमान खुसूसी कौंसल जनरल आयशा अली वहां मौजूद रहीं, अपने हाथों से खिलौने बांटे और बच्चों में घुल मिल गईं। इस मौके पर उन्होंने ACMW की तारीफ करते हुए कहा, by Baza Ruhi of American Council and also by our community, Pakistani American community on Coney Island Avenue, Brooklyn, New York. It's wonderful to be a part of this event and I wish everyone very happy holidays and a wonderful New Year. खिलौने की तकसीम के लिए कौंसलमैन रॉबर्ट कर्नल ने भी भरपूर ताउन किया। उन्होंने अपनी खुशी का इजहार करते हुए कहा, to be here on Coney Island Avenue with the Council of Minority Women and Baza Ruhi as they give out gifts and food to families in need during this holiday season. It's so wonderful as we're still struggling with COVID to bring people together, to bring a little bit of cheer to the end of the year. So I hope everyone has a happy holiday, a healthy new year, and hopefully next holiday season it'll be a little bit brighter and better. Happy holidays. यूनाइटेड हेल्थ केयर के बाबर मुनीर ने अपने जज्बात का इजहार करते हुए कहा, तो हम हमेशा ACMW को सपोर्ट करते हैं कम्युनिटी के इवेंट्स के लिए। इस बार भी बहुत अच्छा इवेंट था इनका, टॉयज फॉर टार्ट्स, और यूनाइटेड हेल्थ केयर ने टॉयज डोनेट किए, तो काफ़ी सर्दी थी लेकिन बड़ा कामयाब इवेंट किया है। आज तमाम बच्चों ने बड़ा बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट किया और बहुत खुश हुए। NYPD ने सांता स्पॉन्सर किया हुआ था जिसने इवेंट को 4 चांद लगा दिए और माशाल्लाह बहुत कामयाब इवेंट। पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली इन ख़वातीन की काविशें अमेरिका में पाकिस्तान का नाम रोशन कर रही हैं। मोविज़ा सिद्दीकी, दुनिया न्यूज़, ब्रुकलिन, न्यूयॉर्क।